डेयरी एंड कैटल फार्मर्स का दूध की कीमत बढ़ाने का मुतालबा, नोटिफिकेशन जारी न होने पर 1 हफ्ते बाद अज खुद कीमत बढ़ाने की धमकी। आटे की कीमत में मामूली कमी आवाम को धोखा या दीगर अशिया से तवज्जो हटाने का हथियार। चेयरमैन पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन सिंध चौधरी आमिर कहते हैं, होलसेल में आटा 92, रिटेल में 98 रुपए किलो मिलेगा। रिलीफ नहीं मिला, महंगाई का जिक्र करते शहरी आपदीदा। कराची के शहरी अशिया की बढ़ती कीमतों से परेशान, कम आमदन में गुजारा मुश्किल, आए रोज बढ़ती महंगाई ने बुरा हाल कर दिया। हुकूमत से महंगाई के खात्मे के लिए मौसर इक़दामात का मुतालबा। चीजें सस्ती नहीं बेच सकते, चेयरमैन होलसेल ग्रोसर्स का दो टोक ऐलान। अब्दुल रऊफ इब्राहिम ने कमिश्नर के इजलास का बाइकॉट किया, बोले कोई बात सुनने को ही तैयार नहीं। सरकारी कीमत के तायुन हो भी तो अमल दरामद नहीं होता। दुकानदारों को बिला जवाज जुर्माने किए गए। कोई चीज जबरदस्ती 10 रुपए सस्ती करें तो 10 करोड़ का नुकसान होता है। मैट्रिक इम्तिहानात में नकल माफिया का राज, बोर्ड इंतजामिया बेबस, मुसलसल तीसरा हलशुदा पेपर लीक। कंप्यूटर स्टडीज का पर्चा शुरू होने से पहले व्हाट्सएप की जीनत बन गया। पहले रोज भी दोनों पेपर लीक हुए थे। इम्तिहानी मराकज़ में पेपर हिकमत अमली के तहत ताख़ीर से पहुँचा रहे हैं। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड शरफ अली शाह की अनोखी मंतक, कहा कि सिर्फ शिकायत मिल रही हैं, सबूत नहीं। बोर्ड अमला मुकम्मल अलर्ट है, वज़रा भी एक्शन ले रहे हैं। एतराफ़ किया, कराची के सरकारी तालीमी इदारों में फर्नीचर नहीं है। इतना देगा कि जी जो नाज़िमाबाद में हो रहा है, कोई कहेगा जी मलीर में हो रहा है, कोई कहेगा गडाब के सेंटर पे हो रहा है। तो मतलब विदाउट प्रूफ और विदाउट किसी एविडेंस के बात करना फजूल है। मैट्रिक इम्तिहानात में तलबा की मुश्किलात कम ना हो सके, इम्तिहानी सेंटर्स में सहूलियात का फुकदान। फर्नीचर्स की भी किल्लत, तलबा कुर्सियों और मेज पर पर्चा हल करने पर मजबूर। कई सेंटर्स में पंखे खराब होने से तलबा का गर्मी से बुरा हाल। सिंध के तालीमी इदारे एडहॉकिज्म का शिकार, संगीन नताइज सामने आने लगे। NED के दाखिला टेस्ट ने बोर्ड्स की कारकर्दगी की कलई खोल दी। इंटर साल अव्वल में 70 और 80% से ज़ायद नंबर्स लाने वाले तलबा की अक्सरियत दाखिला टेस्ट में नाकाम। दाखिला टेस्ट में आगा खान तालीमी बोर्ड के नताइज सबसे बेहतर रहे। कामयाबी का तनासुब 84.71% रहा। कराची बोर्ड में कामयाबी का तनासुब 67.64% रहा। जामिया कराची में तलबा तंजीमों के दरमियान तसादुम, तलबा तंजीम सिंधी शागिर्द का एहतजाज 15 घंटे बाद खत्म। पुलिस से कामयाब मुज़ाकरात के बाद मुजाहिरीन मुंतशर। तलबा का कहना है APMSO तंजीम ने फायरिंग की, रिजवाना नामी तालिबा गोली लगने से जख्मी हुई। वाक़े का मुकदमा दर्ज, मुकदमे में तालिबा को हिरासा करने का इल्जाम। खाना खा रहे थे तो वहाँ पर कुछ बाहर से लोग आए, APMSO तंजीम के लोग आए। उन लोगों ने आके उससे पूछा आप लोग कौन है। उन लोगों ने बोला कि हम सिंधी हैं। तो उनको पकड़ के उनको मारना शुरू हो गए और लड़की को भी मारना पीटना शुरू हो गए। उसके बाद उन लोगों ने फायरिंग की। सिंध असम्बली का इजलास कल तलब, गवर्नर सिंध का पीपल्स पार्टी और MQM से राबता। कायमा कमेटियों के मामले पर पेशरफ्त, MQM को कायमा कमेटियों की चेयरमैनशिप देने पर इत्तफाक। दोनों जमातों के रहनुमाओं की मुलाकात भी कल तय। मुकदमात ना निपटाने वाले जजेस के खिलाफ कार्रवाई होगी। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का ऐलान, मातहत अदालतों में ज़ेर इल्तवा मुकदमात बढ़ने पर चीफ जस्टिस का नोटिस। सिंध भर के सेशन जजेस से रिपोर्ट तलब। चीफ जस्टिस ने कहा कुछ जजेस केसेस निपटाने में नाकाम रहे। वाटर कॉरपोरेशन की मुश्किलात में इजाफा, पंप्स मालिकान ने पेट्रोल बंद कर दिया। पंप्स मालिकान का कहना है अदायगी न होने तक ईंधन की फ्राहमी बंद रहेगी। मुख्तलिफ इलाकों से सीवरेज ऑपरेशन मुतासर होने का खदशा। डाउ मेडिकल ने भी अदम अदायगी पर मुलाजमीन को दाखिल करने से इनकार कर दिया। चेयरमैन CBA अरशाद खान कहते हैं मनपसंद ठेकेदारों को अदायगी जारी है। स्क्रैप को चोरी होने के लिए छोड़ दिया गया। मुलाजमीन की सेहत की सहूलत बहाल करने का मुतालबा। गुलबर्ग टाउन में 4 अफसर स्याह और सफ़ेद के मालिक बन गए। इंतजामिया का 2 दर्जन अफसरान पर अदम एतमाद का इजहार। 4 अफसरों पर ओहदों की नवाजिशात की बारिश कर दी।
لیبر ونگ فنکشنل لیگ اقربا پروری کے خلاف سراپا احتجاج. نائب صدر لیبر ونگ نجم رضوی کہتے ہیں کٹپتلی چیئرمین گلبرگ ٹاؤن کو کوئی اور چلا رہا ہے. پسند اور ناپسند کے باعث نظام درہم برہم ہو چکا ہے. عدالت کی سری خلاف ورزی ہے احکامات کی، اس سے ہو یہ رہا ہے کہ عوامی جو خدمت کے کام تھے وہ بھی متاثر ہو رہے ہیں، انتظامی معاملات بھی خراب ہو رہے ہیں. گئے تو ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ جب عوام کو پرابلمز ہیں ان سے تو پھر ان کو کیوں نوازا جا رہا ہے؟ اصل مسئلہ تو یہی ہے. محکمہ مویشی اور ماہی گیری میں پولٹری ویٹرنری افسران کی نئی بھرتیاں. گریڈ 17 کے 43 افسران کی بھرتیاں کی گئی. بھرتیاں سندھ پبلک سروس کمیشن کے ذریعے کی گئیں. افسران کو مختلف اضلاع میں تعینات کیا جائے گا. بلدیہ عظمیٰ کراچی میں تقرر و تبادلوں کا سلسلہ جاری. طارق خان دوبارہ ڈپٹی ڈائریکٹر انسداد تجاوزات لیاقت آباد اور ناظم آباد تعینات. گریڈ 18 کے افسر محمد آصف ویلفیئر فائنانس اور اکاؤنٹس میں تعینات. انسداد تجاوزات گلبرگ ٹاؤن ذیشان علی کو اضافی ذمہ داریاں تفویض کر دی گئیں. نیو کراچی اور نارتھ ناظم آباد کے لینڈ ریکوری انسداد تجاوزات میں بھی ذمہ داریاں نبھائیں گے. اینٹی انکروچمنٹ فورس کے 42 ملازمین کی مستقلی کا کیس. سندھ ہائی کورٹ نے عدالتی احکامات کے باوجود ملازمین کو مستقل نہ کرنے پر سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کو شوکوز نوٹس جاری کر دیا. اسد اللہ ایڈوکیٹ نے موقف اختیار کیا. ملازمین کو مستقل کرنے کی سمری وزیر اعلیٰ سندھ کو ارسال کی جا چکی ہے. سنی اتحاد کونسل کو پارلیمانی پارٹی قرار دینے کے خلاف درخواست پر سماعت. سندھ ہائی کورٹ نے درخواست کے قابل سماعت ہونے سے متعلق دلائل طلب کر لیے. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جسٹس عقیل احمد عباسی نے ریمارکس دیے. سنی اتحاد کونسل پر اعتراض ہے تو الیکشن کمیشن، ٹریبیونل اور سپریم کورٹ سے رجوع کریں. مولوی اقبال حیدر ایڈوکیٹ بولے مسئلہ الیکشن کمیشن یا ٹریبیونل کا نہیں بلکہ آئین کی تشریح کا ہے. سماعت 20 مئی تک ملتوی. شہر کی بند شاہراہیں 32 سال بعد کھلنے لگی. سندھ سیکریٹریٹ کی شاہراہ کمال اتاترک کو کھول دیا گیا. شہری بآسانی کبوتر چوک سے پیپلز اسکوائر تک جانے لگے. شاہراہ کمال اتاترک ذوالفقار بھٹو کے دور میں تعمیر ہوئی تھی اور 1992 میں بند کر دیا گیا تھا. حج کے لیے پہلی پرواز آج رات جناح ایئرپورٹ سے روانہ ہوگی. ڈائریکٹر حج امتیاز شاہ کہتے ہیں روٹ ٹو مکہ کے تحت امیگریشن کا سلسلہ آسان کر دیا گیا. عازمین کو ہوٹل سے حرم تک ٹرانسپورٹ کی سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں. یہ سیکنڈ فیز ہے. پہلا فیز ہم جو ہے وہ رمضان سے پہلے کر چکے ہیں اور ادھر کراچی میں ڈسٹرکٹ وائز ہم حجاج کو بلاتے ہیں اور ان کی ٹریننگ آپ نے دیکھا ہوگا باہر ہال میں یہ ہو رہی ہے. اس پہ ہمارے ماسٹر ٹرینرز ہیں. اس بار وزارت نے خصوصی طور پہ اس میں دلچسپی لی. کراچی ٹریفک پولیس غیر ملکیوں شہریوں کی خدمت میں بھی پیش. ایمپریس مارکیٹ ٹریفک اہلکاروں نے غیر ملکی سیاحوں کو سڑک پار کرا دی. ایس او نواز سیال کے مطابق غیر ملکی سیاح بے ہنگم ٹریفک کے باعث سڑک عبور کرتے خوفزدہ تھے. غیر ملکی سیاح ٹریفک پولیس کی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے.